अस्सलाम वालेकुम। पल पल टीवी में खुश आमदीद। सुकरात, अरस्तू और अफलातून, फ़िक्र व फ़लसफ़ा के तीन अजीम सुतून। दुनिया की फ़िक्री तारीख़ में कुछ ऐसे नाम हमेशा ज़िंदा रहते हैं जिन्होंने इंसानी सोच, मंतिक, अखलाकियात और इल्म की बुनियाद रखी। यूनान के तीन अजीम फ़लसफ़ी सुकरात, अफलातून और अरस्तू इन्हीं में शामिल हैं। ये तीनों न सिर्फ मगरबी फ़लसफ़े के बानी समझे जाते हैं, बल्कि पूरी इंसानी फ़िक्र के रहनुमा भी हैं। इनके दरमियान रिश्ता महज शागिर्दी का नहीं, बल्कि फ़िक्री तसलसल का है। सुकरात उस्ताद थे, अफलातून उनके शागिर्द और अरस्तू अफलातून के शागिर्द। यूं ये तीनों इल्म व हिकमत की वो सुनहरी जंजीर हैं जिन्होंने दुनिया को सोचने, सवाल करने और हकीकत की तलाश का सलीका दिया। सुकरात, सच्चाई और सवालात का पैगंबर। सुकरात 5वीं सदी कब्ल मसीह में यूनान के शहर एथेंस में पैदा हुए। उनका ज़माना वो था जब यूनानी तहज़ीब अपने उरूज पर थी, मगर इखलाकी ज़वाल और सियासी इंतशार ने मुआशरे को कमज़ोर कर दिया था। सुकरात ने अपनी सादा ज़िंदगी को इल्म और इखलाक के फ़रोग़ के लिए वक्फ कर दिया। सुकरात की सबसे बड़ी पहचान उनका सवाल करने का फ़लसफ़ा है। वो लोगों से सवालात करते और उनके जवाबात के ज़रिए उन्हें सोचने पर मजबूर करते। यही तरीक़ा सुकराती तरीक़ा तालीम यानी सोक्रेटिक मेथड कहलाता है। उनके नज़दीक इल्म सिखाया नहीं जा सकता, बल्कि सवालात के ज़रिए इंसान के अंदर से उभारा जाता है। वो कहा करते थे, मैं किसी को इल्म नहीं देता, मैं सिर्फ उसके अंदर मौजूद इल्म को जगाता हूँ। सुकरात का मानना था कि हकीकी नेकी इल्म में है और बुराई जहालत का नतीजा है। उनके नज़दीक अगर कोई शख्स हकीकत को जान ले तो वो बुराई कर ही नहीं सकता। वो अक्ल व सच्चाई के ज़रिए इंसान की इस्लाह के ख्वाहां थे। सुकरात खुद कोई किताब नहीं लिखते थे। उनके ख़यालात और मुकालमे हमें उनके शागिर्द अफलातून की तहरीरों से मिलते हैं, और उनकी गुफ्तगू का मकसद किसी को नीचा दिखाना नहीं, बल्कि हकीकत तक पहुंचना होता था। सुकरात को जहर क्यों दिया गया? सुकरात के सवालात और तनकीदी तर्ज फ़िक्र ने एथेंस के ताकतवर तबके और मजहबी पेशवाओं को नाराज़ कर दिया। वो अवामी अकायद और खुदाओं के बारे में सवाल उठाते थे और नौजवानों को भी आज़ाद सोच की तरगीब देते थे। इस पर उन पर दो बड़े इल्ज़ामात लगाए गए। नंबर एक, वो नौजवानों को गुमराह कर रहे हैं। नंबर दो, वो रियासत के देवताओं की बेहुरमती करते हैं। एथेंस की अदालत ने उन्हें मुजरिम करार दिया और जहर का प्याला यानी हेमलॉक पीने की सज़ा दी। उनके दोस्तों ने फरार का रास्ता पेश किया, मगर सुकरात ने कहा, मैंने हमेशा अपने ज़मीर की आवाज़ को बुलंद किया है, मैं अपने ज़मीर के खिलाफ नहीं जा सकता हूँ। उन्होंने पूरे वक़ार के साथ जहर का प्याला पिया। उनकी मौत सिर्फ एक शख्स की मौत नहीं थी, बल्कि सच्चाई, हुर्रियत फ़िक्र और इखलाकी जुर्रत की अलामत बन गई। सुकरात ने मरकर भी इंसान को ये सिखाया कि सच्चाई के रास्ते में कुर्बानी देना सबसे बड़ी नेकी है। अफलातून, प्लेटो, ख़यालात और मिसाली रियासत का फ़लसफ़ी। सुकरात की मौत ने उनके शागिर्द अफलातून को गहरे सदमे में मुब्तला कर दिया। वो सुकरात के पैगाम को ज़िंदा रखने के लिए फ़लसफ़े को मुनज़्ज़म शक्ल देने लगे। उन्होंने एथेंस में अकेडमी कायम की, जो तारीख़ का पहला मुनज़्ज़म तालीमी इदारा था। अफलातून ने फ़लसफ़े, अखलाकियात, सियासत और इल्म वजूद यानी मेटाफिज़िक्स में इनकलाब बर्पा किया। उनका सबसे मशहूर नज़रिया नज़रिया मुसल यानी थ्योरी ऑफ फॉर्म्स है। उनके मुताबिक ये दुनिया जो हम देखते हैं हकीकत नहीं, बल्कि असल हकीकत का अक्स है। वो कहते थे कि हर शय का एक असली तसव्वुर या आइडिया किसी गैर मादी दुनिया में मौजूद है, और हम सिर्फ उसका साया देखते हैं। अफलातून ने अपनी मशहूर किताब जमहूरिया यानी रिपब्लिक में एक मिसाली रियासत का तसव्वुर पेश किया। उनके मुताबिक रियासत में तीन तबके होने चाहिए। नंबर एक, फ़लसफ़ी हुक्मरान जो अक्ल व इल्म से फ़ैसले करें। नंबर दो, सिपाही जो रियासत का दिफा करें। नंबर तीन, मेहनतकश अवाम जो मईशत को चलाएं। उनके नज़दीक सबसे बेहतर हुक्मरान वो है जो फ़लसफ़ी हो, क्योंकि वो हक़ व बातिल में फ़र्क कर सकता है। अफलातून ने रूह की अबदियत, अखलाकी तरबियत और तालीम की अहमियत पर भी जोर दिया। उनके मुताबिक इल्म याद करने का अमल नहीं, बल्कि रूह के अंदर छिपी हुई सच्चाई को बेदार करने का नाम है।
ارسطو، عقل، تجربہ اور علم کا معمار۔ ارسطو افلاطون کے شاگرد تھے۔ وہ مقدونیہ میں پیدا ہوئے اور کم عمری میں افلاطون کی اکیڈمی میں تعلیم حاصل کی۔ ارسطو نے اپنے استاد سے بہت کچھ سیکھا، مگر ان سے اختلاف بھی کیا۔ ان کے نزدیک علم صرف خیالات پر نہیں بلکہ تجربے اور مشاہدے پر مبنی ہونا چاہیے۔ ارسطو نے علم کو منظم انداز میں تقسیم کیا: منطق، بائیولوجی، طبیعیات، اخلاقیات، سیاست، شاعری اور فنون میں۔ انہوں نے منطق کو باقاعدہ علم کی حیثیت دی اور قیاس یعنی سیلوجزم کا اصول متعارف کرایا، جو آج بھی منطق کی بنیاد ہے۔ اخلاقیات میں ارسطو نے اعتدال یعنی گولڈن مین کو سب سے بڑی نیکی قرار دیا۔ ان کے مطابق ہر خوبی دو انتہاؤں کے درمیان ہوتی ہے، مثلاً بہادری، بزدلی اور دیوانگی کے درمیان اعتدال ہے۔ سیاست کے میدان میں ارسطو کا نظریہ بہت عملی تھا۔ انہوں نے کہا، انسان فطری طور پر ایک سماجی اور سیاسی مخلوق ہے۔ وہ مثالی ریاست کے بجائے ایسی ریاست کے حامی تھے جو عملی طور پر انصاف اور اخلاق کو فروغ دے۔ ان کے شاگرد سکندر اعظم نے انہی کی تربیت میں دنیا کے بڑے حصے کو فتح کیا۔ ارسطو نے سائنس میں بھی غیر قدر خدمات انجام دیں۔ انہوں نے بائیولوجی میں جانداروں کی درجہ بندی کی، زمین اور کائنات کے اصول بیان کیے اور علم کو عقلی بنیادوں پر استوار کیا۔ تینوں فلسفیوں کا رشتہ، ایک فکری زنجیر۔ سقراط، افلاطون اور ارسطو کا تعلق استاد اور شاگرد کے رشتے کے ساتھ ساتھ فکر و فلسفے کے ارتقائی تسلسل سے ہے۔ سقراط نے سوال کرنے اور اخلاقی شعور بیدار کرنے کا فن دیا۔ افلاطون نے ان سوالات کو نظریات اور فلسفیانہ نظام میں ڈھالا، اور ارسطو نے ان نظریات کو مشاہدے، منطق اور تجربے کی بنیاد پر مضبوط کیا۔ یوں سقراط نے بنیاد رکھی، افلاطون نے دیواریں اٹھائیں اور ارسطو نے چھت مکمل کی۔ ان تینوں کی فکر نے انسانی عقل و شعور کو نئی سمت دی۔ ان کی تعلیمات کا اثر، ان تینوں فلسفیوں کے نظریات نے مغرب کے ساتھ ساتھ مشرق کی فکری دنیا پر بھی گہرا اثر ڈالا۔ اسلامی فلسفی جیسے الفارابی، ابن سینا، القندی اور ابن رشد انہی کے خیالات سے متاثر ہوئے۔ بعد ازاں انہی کے ذریعے یہ فلسفے یورپ میں دوبارہ زندہ ہوئے اور نشأت ثانیہ یعنی رینیسانس کی بنیاد بنے۔ سقراط نے انسان کو خود پر غور کرنا سکھایا۔ افلاطون نے حقیقت کو روحانی اور نظریاتی زاویے سے سمجھایا، اور ارسطو نے عقل اور تجربے کے ذریعے علم کی حدود کو وسیع کیا۔ حاصل کلام: سقراط، افلاطون اور ارسطو صرف تین نام نہیں بلکہ انسانی فکر کے تین ادوار ہیں۔ سقراط نے سچائی کی جستجو کا چراغ جلایا، افلاطون نے اسے نظریات کی روشنی دی، اور ارسطو نے اس روشنی کو عقل و منطق کے نظام میں ڈھالا۔ سقراط نے موت نے سچائی کی راہ میں قربانی کی مثال قائم کی، افلاطون نے علم کو اخلاق اور عدل سے جوڑا، اور ارسطو نے علم کو مشاہدے اور تجربے سے حقیقت کا روپ دیا۔ یہ تینوں آج بھی زندہ ہیں کیونکہ انہوں نے انسان کو یہ سبق دیا کہ علم اور سچائی وہ خزانے ہیں جو کبھی فنا نہیں ہوتے۔ اگر آپ کو ہمارا آج کا کنٹینٹ اچھا لگا ہے تو براہ مہربانی لائک، سبسکرائب اور شیئر کر دیں، اور کامنٹ میں اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کریں۔ شکریہ۔